अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। एक नए मौजू के साथ आमना ज़ुबैर हाजिर है। जिस तरह कि मैंने पहले बताया था कि मैं अपने व्लॉग में अपने मुशाहदात तजर्बात आपसे डिस्कस लाजमी करूँगी, ताकि आइंदा अगर आपके साथ ये मसला आ जाए तो मैं आपको एक अच्छा मशवरा दे सकूँ। आज बात होगी ख्वाब के बारे में। ख्वाब का इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अमल दखल है। हर बंदा ख्वाब देखता है सोते हुए, और बाज़ ख्वाब ऐसे होते हैं इंसान सुबह उठता है तो अजीब सी उलझन का शिकार हो जाता है, और बाज़ दफ़ा ऐसे ख्वाब होते हैं कि इंसान कहता है कि मैं उठता ही नहीं और मैं ये ख्वाब देखता रहता। इमाम मोहम्मद इब्न सहरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, ख्वाब तीन तरह के होते हैं। इमाम मोहम्मद इब्न सीरीन ख्वाबों के बारे में बहुत ज़्यादा महारत रखते थे, और इनकी पूरी किताब भी है ताबीर रोया के नाम से। ये कहते हैं कि एक जो होता है ख्वाब, वो आपके दिली ख्यालात का इनेकास होता है। यानी आप सारा दिन, सारा सुबह शाम जिस बंदे के बारे में, जिस शख्सियत के बारे में या किसी मसले में उलझे रहेंगे, आपको रात को उसी बारे में ख्वाब आएगा। दूसरा शैतान की तरफ से होता है, और तीसरा अल्लाह ताला की तरफ से कोई खुशखबरी या अल्लाह ताला की तरफ से कोई इशारा होता है। तो कहते हैं ताबीर और एतबार के लायक जो ख्वाब है वो वही हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से बशारत हो। और एक जगह मैंने पढ़ा था कि जो सच्चा ख्वाब होता है ज़्यादातर वो उस बंदे को आता है कि वो आम ज़िंदगी में भी सच ही बोले। तो इधर मैं कुछ अपने ख्वाबों का जो मेरी ज़िंदगी में अमल दखल था मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। मैं पूरे ख्वाब तो नहीं बताऊँगी कि मुझे कैसे ख्वाब आते थे, लेकिन मैं चाहती हूँ कि अगर आपको इस तरह के ख्वाब आए, क्योंकि हर बंदे के ख्वाब की नोयत अलग होती है, तो अगर आप में से कोई ये वाले ख्वाब देख रहा है तो वो क्या करे। पहली बात तो ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, हदीस से साबित है कि ख्वाब आप देखें, बुरा ख्वाब देखें तो आपने दुआ पढ़नी और बाएं तरफ थूक देना है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। इससे ये होगा कि आप इस ख्वाब के शर से बच जाएंगे। यहाँ तक तो अल्लाह का शुक्र है, हर मुसलमान कोशिश करेगा, करता भी होगा, और इंशाल्लाह बच भी जाता होगा उस ख्वाब के शर से। दूसरी बात यह है कि सदका करें आप। अगर आप ख्वाब में कोई अपने आप को मुसीबत में देख रहे हैं, एक वाज़िह मुसीबत होती है, एक इशारा होता है। जो वाज़िह मुसीबत होती है, इंसान ज़ाहिर बात है उस मुसीबत के आने के डर से सदका करता है, ताकि क्योंकि वैसे भी सदका बला से टालता है। सदका हर तरह की बला, हर तरह की बीमारी, हर तरह की आने वाली मुसीबत के आगे रुकावट पैदा कर देता है, और वह इंसान अल्लाह की हिफाजत में चला जाता है। और मैं यहाँ उन ख्वाबों का जिक्र कर रही हूँ जिनको हम कोई इतनी अहमियत नहीं देते। तो इस सिलसिले में सबसे पहले ये है कि अगर आप ख्वाब में बार बार छिपकली देख रहे हैं, अपने घर में, अपने रूम में देख रहे हैं, तो इसको एक आम ख्वाब ना समझें। इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि आपके ऊपर जादू जादू की भी दो तरह की इकसाम होती है। हम अक्सर कहते हैं हाँ जी फलां ने करवा दिया है, नहीं, बाज़ दफ़ा कोई करवाता है और बाज़ दफ़ा आज खुद हो जाता है। बाज़ दफ़ा कोई इंसान किसी जिन्नात के ज़रिए ये जादू करवाता है, और बाज़ दफ़ा जिन्नात खुद कर देते हैं। जिन्नात क्यों करते हैं? जिस घर में अल्लाह के हुक्म तोड़े जा रहे हों, कुरान पाक की बेहरमती की जा रही हो। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कुरान पाक जिस जगह पे पड़ा हुआ होता है तो नहीं पता होता है इंसान का, उधर पीठ हो रही होती है, उस तरफ हमारी जो है वो पाँव जा रहे होते हैं, ऊंची जगह पे नहीं पड़ा हुआ होता है, या उसके जो कुरान पाक के सफ़ात हैं उनकी कदर की नहीं जा रही होती है। इस तरह की बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। या इंसान वाशरूम में जाए, दुआ पढ़ के ना जाए, या वो नंगे सर जाए, तो घरों में शैतान और शैतान नुमा जिन और जिन नुमा शैतान होते हैं, ये हमारा अकीदा है। और जन्नात अल्लाह ताला की मखलूक में से एक मखलूक है। जन्नात की इन मखलूक से हम इनकार नहीं कर सकते। हाँ, इनसे बचाव की सूरत हो सकती है। तो जिस घर में अल्लाह के हुक्म टूट रहे हों या कुरान पाक की बेहरमती हो रही हो, अगर वहाँ मुसलमान जन्नातों का डेरा है,
تو وہ انسانوں کو تنگ کرنے کے لیے ان پر جادو کر دیتے ہیں، از خود کرتے ہیں۔ کسی رشتہ دار کی اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، رشتہ دار کی کوئی کارستانی نہیں ہوتی۔ اس طرح اگر واش روم میں ہم جائیں، دعا پڑھ کے نہ جائیں، ننگے سار جائیں، وہاں جو شیطانی جنات ہوتے ہیں وہ بھی جادو کر دیتے ہیں۔ تو اس بات کا یہ مطلب نہ لیں کہ آپ کو چھپکلی نظر آ گئی تو آپ کہیں بس جی میرے اوپر تو فلاں نے جادو کر دیا۔ اس لیے میں نے پہلے ہی کلیئر کیا ہے کہ جادو خود بھی ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ مسلسل جانور دیکھ رہے ہیں اور آپ جانور سے ڈر رہے ہیں، کبھی آپ بیل سے ڈر رہے ہیں، کبھی آپ خواب میں مرغے آ رہے ہیں، کوئی آپ کو مرغے سے ڈرا رہا ہے، کبھی آپ کے خواب میں بار بار سانپ آ رہے ہیں، کتا آ رہا ہے، خاص کر کالا کتا آپ کے خواب میں آ رہا ہے، آپ کے خواب میں گدھ آ رہا ہے، تو آپ اس چیز کو نارمل نہ خیال کریں۔ اس کا یہی ہے کہ ایک تو سنت جو ہے وہ فوراً پوری کریں کہ آپ نے وہ دعا پڑھنی ہے جس سامنے اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے، یہ سارا طریقہ ہے۔ آپ نے یہ کر کے اس کے بعد خواب ہر کسی کو نہیں بتانا ہے، ایگزیکٹ نہیں بتانا ہے مجھے یہ خواب آیا ہے۔ فوراً آپ نے صدقہ کرنا ہے، اور صدقہ بہترین جو تجربے میں ہے کہ آپ ہر مہینے گوشت کی شکل میں صدقہ کریں، چاہے آپ کوئی سا بھی گوشت دے دیں، چکن کا گوشت ہے، بکرے کا ہے، گائے کا ہے، جتنی آپ کی توفیق اتنا دیں۔ اگر گوشت کی توفیق نہیں ہے تو بکرے کی سری بغیر مغز کے بھی ملتی ہے، وہ سستی ہوتی ہے، وہ صرف صدقے کے لیے ہوتی ہے۔ آپ ہر مہینے اس نیت سے کریں کہ مجھے اس طرح کے خواب اور ان خواب کے شر سے میں محفوظ رہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرے تجربے میں آئی یہ بات کہ آپ کو پھر دوبارہ اس طرح کے کوئی خواب نہیں آئیں گے۔ دوسری بات، آپ کے جو ایریا میں کوئی عامل ہے یا عاملہ ہے جو کنفرم ہے، آگے پیچھے سے پتہ کر کے اس سے ڈسکس کر کے جادو کے بارے میں لازمی پتہ کروائیں اور پھر جادو کا توڑ کروائیں، لیکن اپنے آپ پر، اپنے دماغ پر، اپنے ذہن پر جادو ہی سوار نہ رکھیں، کیونکہ کرنے والی ذات اوپر بیٹھی ہوئی ہے۔ ہم نے صرف اپنی طرف سے کوشش کرنی ہے۔ جادو سے بچنے کی جو حدیث شریف میں بہترین طریقہ ہے وہ آخری 2 کل ہیں، آپ وہ لازمی پڑھیں، صبح شام پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں۔ اس کے علاوہ عامل جو ہوتے ہیں وہ ان کے پاس جائیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جانا چاہیے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جیسے دیکھیں کہ ڈاکٹر ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی تو ہم جاتے ہیں۔ اگر ہمارے اندر کوئی مسئلہ ہے، ہمارا معدے کا مسئلہ ہے، تو ہم معدے والے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے۔ دل کا مسئلہ ہے، دل والے کے پاس جائیں گے۔ اسی طرح ENT کا مسئلہ ہے، ہم اس کے پاس جائیں گے۔ تو ہر بندہ اپنے جو علم میں ہوتا ہے وہ ماہر ہوتا ہے۔ ہم اپنی طرف سے کوشش کریں، لیکن کنفرم جو عامل ہے، جو بہت اچھا ہے، جو دینی اعتبار سے جس کے عقائد اچھے ہیں، جو آپ کے عقیدے کو خراب نہیں کرے گا، آپ کو شرک کی طرف نہیں لے کر جائے گا، تو ایسے بندے کے پاس جائیں اور اس کو بتائیں کہ مجھے یہ خواب آ رہے ہیں۔ اور دوسری بات، ان خواب کا اثر آپ کی حقیقی زندگی پہ تو نہیں پڑ رہا، آپ بیمار تو نہیں ہو رہے، آپ ان خواب کے بعد آپ کی زندگی میں مسائل تو نہیں آ رہے۔ اگر اس طرح ہے تو میں اپنی بہنوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ اس چیز کو نارمل نہ لیں۔ میں نے نارمل لیا تھا، میں اس بات پر نہیں آنا چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میری بہنیں اس چیز کو نارمل نہ لیں، اپنے آپ کو اپنے اللہ کے ساتھ جوڑیں، اپنے نبی کے طریقوں پر لائیں، اور اس کے علاوہ جس طرح اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، کسی عامل کے پاس جائیں، اس چیز کا لازمی توڑ کروائیں۔ آئی ہوپ آپ کو میرا یہ مشاہدہ تجربہ پسند آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہر گھر میں عافیت رکھے، ہر حاسد کے حسد سے، ہر ظالم کے ظلم سے سب کو بچائے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑے رہیں، اور قرآن پاک کی بہت زیادہ عزت تکریم کریں۔ دیکھیں گھر میں کہیں بچوں کے قرآن پاک اور بچوں کے سپاروں کے صفحات نیچے تو نہیں گرے ہوئے ہیں، یہ چیز بھی بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ کو یہ شیئرنگ پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی نئے تجربے مشاہدے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔